गरीब बंदे हैं, साडा इंसाफ चाहिए, सानू इंसाफ मिलना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम है क्राइम्स एंड क्रिमिनल और बात हम करेंगे उस केस पर जो कल हमने डिस्क्राइब किया, जिस पे कल बात हुई आमना और अनमोल पर। ये आमना और अनमोल दो बच्चियां हैं, दो ख़वातीन हैं और इनको पुलिस हिरासत में इनकी मौत वाक़या हुई। ये जो मौत इनकी वाक़या हुई, ये कत्ल है या ये कुदरती मौत है या इन्होंने ख़ुदकुशी की है। थाने में आने से पहले शहरियों के तशद्दुद की वजह से इनकी मौत वाक़या हो गई। अभी तक कोई गुत्थी जो सी है वो सुलझ नहीं पा रही। कल हमने बात की थी कि पुलिस के जो बयानात हैं इसके ऊपर, पुलिस का जो मौक़िफ़ है जो पुलिस ने इख्तियार किया, वो ख़ुद इस हवाले से उसमें कोई क्लैरिटी नहीं है। अभी मैं आपको एक पुलिस जो इन्वेस्टिगेशन विंग है लाहौर का, उनकी तरफ से उनका जो एक इस पर मौक़िफ़ आ रहा है या बयान आ रहा है वो ये है, वो कह रहे हैं कि 4 अगस्त दोपहर 2:59 पर 15 पर एक कॉल आई, एमरजेंसी 15 पर, जिसके ऊपर कार्रवाई की गई और ये दो ख़वातीन जौन सी हैं इनको हिरासत में लिया गया, यानी आमना और दूसरी जो है अनमोल। उन्हें ये जो ख़वातीन हैं, पुलिस ये कह रही है, पुलिस का इन्वेस्टिगेशन विंग ये कह रहा है कि हमारी जो तहकीकात हैं वो बताती हैं कि इनके ऊपर चोरी के और नौसरबाजी के पहले भी मुकदमात थे। अब चोरी और नौसरबाजी के मुकदमात अब तो ज़ाहिर है कि सामने आ रहे हैं, लेकिन जहाँ तक मालूमात का तल्लुक़ है और अब तक जो चीज़ें अपडेट हुई हैं उनके मुताबिक तो ये जो दोनों हैं अनमोल और आमिना, इनके तो आईडी कार्ड ही नहीं थे, और अगर इनके आईडी कार्ड नहीं थे तो इनका जो ट्रैक रिकॉर्ड है या इनकी जो क्रिमिनल हिस्ट्री है वो कहाँ से आ गई और वो किस तरह से आ गई। पुलिस ने बहरहाल ये दोनों चीज़ें जौन सी हैं इनके ऊपर मुकदमात की जो तफसील है वो बयान की है। वो कहते हैं कि दोनों जो ख़वातीन हैं ये गुजरात और लाहौर में, इन दो इलाकों में पहले भी नौसरबाजी करती थी। अच्छा, मैं एक बार यहाँ पर बात बता दूँ कि इस तरह के वाक़यात होते हैं, आए रोज़ इस तरह का कोई ना कोई वाक़या आ जाता है कि नौसरबाजी हो रही होती है ख़वातीन के ज़रिए से। अभी एक वो हनी ट्रैप के ज़रिए से पता चला है कि ये जो अब्दुल्ला ताहिर कत्ल हुए हैं, उनका जो कत्ल है वो उसमें एक बहुत बड़ा, जिसे कह लें कि प्लान हनी ट्रैप ने उसको हेल्प आउट किया। ये बाद में बात अलग से करेंगे। तो ज़ाहिर है ये जो लोग हैं नौसरबाजी भी करते हैं, चोरी भी करते हैं, डकैती भी करते हैं, धोखाधड़ी भी करते हैं, नौसरबाजी के ज़रिए बहुत सारी संगीन वारदातें होती हैं। लेकिन अगर इस तरह की चीज़ थी तो पुलिस का बहरहाल ज़िम्मेदारी यही बनती है कि उसको बड़े अपराइट तरीके से विद ग्राउंड रियलिटीज़ एंड फैक्ट्स एंड फिगर एविडेंस के साथ इस किस्म की बात को वो सामने लेकर आती। अब अगर बाद में ये बात कही जा रही है और एक चीज़ हो गई है, उस पर बहुत सारे बयानात आ चुके हैं पहले, तो उसके ऊपर ये एक नई बात जो है ये मामले को और मशकूक करेगी। गुजरात और लाहौर में इन पर नौसरबाजी के मुकदमात थे और ये मुतअद्दिद मुकदमात में मुलव्वस थी, तो आईडी कार्ड के बगैर किस तरह से इनका नाम आ गया उसमें। यही वजह है कि जब पुलिस ने इनको एफआईआर दी इनके घर वालों को और वो घर अपने लेकर गई ख़वातीन, तो पता चला कि उस एफआईआर पर इन ख़वातीन का नाम ही नहीं था। तो ये एक जो सूरत हाल है ना, ये बड़ी अजीब व गरीब है। बहरहाल वो कह रहा है कि टाउनशिप से एक शहरी हैं ज़ीशान लतीफ़, जिनका कल भी हमने जिक्र किया, उनकी दरख्वास्त पर इन ख़वातीन के ख़िलाफ़ नौसरबाजी का मुकदमा दर्ज हुआ 1476/26। ये 1476/36 का जो नौसरबाजी का मुकदमा है, हम यहाँ पे एक फुटेज भी चला रहे हैं, ये भी गालबन ये भी प्रोवाइडेड फुटेज है, जिसमें ये औरतें जौन सी हैं शायद वो उस घर की खातून से बात कर रही हैं, कोई पानी वानी पीने की बात कर रही हैं और उस दौरान कोई वारदात हुई है। इसी तरह से उन्होंने कहा कि टाउनशिप में दर्ज साबका मुकदमा नंबर 1423/26 के मुद्दईयान ने भी नौसरबाज ख़वातीन की शनाख्त की इनकी और 15 पर कॉल की। मतलब उनका ये था कि ये एक आदी मुजरम थी, नौसरबाजी करती थी, धोखाधड़ी करती थी, चोरी कर लेती थी, फ्रॉड करती थी, इस किस्म के मुकदमात में ये मुलव्वस थी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये मुकदमात अपनी जगह पर, ये जो औरतें दो हैं, ये जो ख़वातीन हैं दो या दो बच्चियाँ नौजवान जो हैं, इनकी मौत कैसे हुई, सवाल ये है। मसलन पुलिस का एक मौक़िफ़ ये है कि ये ओवरडोज़ हुई नशे से, दूसरा मौक़िफ़ जो सा ये है कि इनको हार्ट अटैक हुआ। तो उसके ऊपर बड़ी हैरत होती है कि दोनों को एक ही वक्त हार्ट अटैक आ गया और उन्हें जिना हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया।
کوئی ایک اور بات یہ آتی ہے کہ انہیں لٹن روڈ تھانے میں منتقل کیا جا رہا تھا کہ راستے میں ان کی موت واقع ہوگی. اور اگلی بات جو ان سے وہ یہ ہے، جو فوٹیج آئی ہے ہمارے سامنے، ہم نے کل دکھائی بھی تھی، کہ جب انہیں تھانے میں لے جایا گیا ہے، یہ جو 259 کی بات کر رہی ہے پولیس کہ 15 پر کال آئی ہے، پھر ان کو گرفتار کر کے یا ان کو حراست میں لے جا کر تھانے میں لے جا کر بٹھایا گیا، وہاں پر یہ بالکل ٹھیک ہے، صحت مند دکھائی دے رہی ہیں، گفتگو کر رہی ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، ان کی باڈی لینگویج بڑی نارمل ہے، کسی قسم کی ایسی کوئی علامت دکھائی نہیں دیتی کہ یہ بیمار ہیں یا سست ہیں یا یہ گر رہی ہیں یا اس طرح کی صورتحال ہے. یہ یکدم ہارٹ اٹیک یا پھر اس طرح کی بات کہ انہوں نے منشیات استعمال کی اور پھر اس میں اوور ڈوز ہو گئی، یہ باتیں ہضم ہونے والی نہیں ہیں. اب پولیس یہ بات کہہ رہی ہے، ایک تیسرا ورژن آیا ہے کہ ان کے اوپر مقدمات تھے چوری کے اور نوسر بازی کے، جبکہ پتہ یہ چل رہا ہے کہ ان کے پاس آئی ڈی کارڈ ہی نہیں تھے، اور اگر آئی ڈی کارڈ نہیں تھے تو پھر مقدمات کیسے درج ہو گئے، پھر ان کا ریکارڈ کہاں سے آ گیا. یہ اپنی جگہ پہ ایک کویسچن مارک ہے. سوال جو ہے وہ بنتا جا رہا ہے، نکلتا جا رہا ہے. اور یہ میں خدا نہ خواستہ، میرا بات کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں لاہور پولیس کو کوئی زبردستی ان کو ہم کسی کٹہرے میں کھڑا کرنے کے چکر میں، لیکن یہ 2 اموات ہوئی ہیں، 2 عورتیں، 2 خواتین مری ہیں. اور بدقسمتی یہ ہے کہ اسی دنوں میں ایک اور خاتون کے ساتھ زیادتی ہو گئی ہے. تو اس کو اس طرح سے اگنور نہیں کیا جا سکتا. پولیس کو اس کے اوپر فرنٹ آپ کہہ لیں کہ لائن پر آنا ہوگا، پولیس حکام کو آنا ہوگا، خاص طور پر جو ڈی آئی جی انویسٹیگیشن ہے سید ذیشان رضا، انہیں سامنے آ کر اس مقدمے کے حوالے سے، اس کیس کے حوالے سے جو حقائق ہیں ان پر اعتماد میں لینا ہوگا لوگوں کو. کیونکہ اس قسم کے مقدمات پولیس کی ساکھ کے لیے، پولیس کی جو پرفارمنس ہے اس کے لیے، اور پولیس کا جو ایک آپ کہہ لیں کہ ڈسپلے ہے ٹوورڈز دا سٹیزنز آف پاکستان اور لاہور، وہ اس کے لیے بڑا ایک چیلنج ہے یہ ساری چیزیں. تو اس کے لیے آنا ہوگا انہیں باہر اور سامنے آنا ہوگا، پریس کانفرنس کرنی ہوگی باقاعدہ، اور اس کے جو کویشچن آنسر وہاں پہ ہوتے ہیں ان کا بھی جواب دینا ہوگا. یہ کیس جو ان سے ہے یہ بہت ہی ایک الگ نوعیت کا کیس بنتا جا رہا ہے کہ اس میں جو بیانات ہیں اور پولیس کا موقف ہے اس میں ایک ٹلٹ آ رہا ہے، اس میں ایک چینج آ رہا ہے. کبھی ہارٹ اٹیک، کبھی آپ کہہ لیں کہ منشیات کی اوور ڈوز، کبھی یہ کہہ دیا گیا کہ یہ نوسر باز تھیں، پہلے تو یہ ذکر نہیں کیا آپ نے کوئی نوسر باز تھیں. پھر ان کی تدفین کے لیے زبردستی کرنا کہ جلد از جلد ان کو سپرد خاک کر دیا جائے، یہ کیا بات ہے. اور پھر میں بار بار یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ جو خواتین ہیں اگر یہ کسی کرمنل ایکٹیویٹی میں ملوث تھیں، نوسر بازی میں، چوری میں، دھوکہ دہی میں، تو انہیں قرار واقعہ سزا ملنی چاہیے تھی، ایک پروسیس کے تحت انہیں پیش کیا جانا چاہیے تھا عدالتوں میں. لیکن کوئی بھی ہو، وہ بے شک نوسر باز ہو یا کسی بھی قسم کا اس نے کرائم کیا ہو، اس طرح کی اس کے لیے موت اور وہ پولیس کی کسٹڈی میں موت ہو جانا، یہ ناقابل قبول اور ناقابل برداشت معاملہ ہے. یہ چیز کسی بھی لیول پر، کسی بھی معاشرے میں، کسی بھی اخلاقیات اور کسی بھی قانون اور کسی بھی ضابطے میں قابل قبول نہیں ہو سکتی ہے. اور اس چیز کے لیے پولیس کو بہرحال سامنے آنا ہوگا، پولیس حکام کو، اور اپنے امیج کے لیے، اپنی جسے کہہ لیں پرسیپشن کے لیے، اپنی جو ایک پرفارمنس ہے اس کے لیے ان چیزوں کو کلیئر کرنا بہت ضروری ہے. اور یہ جتنی جلدی ہو سکے اس کو کلیئر کیا جانا چاہیے. بہت شکریہ.